अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में इस अच्छी खबर के साथ हाजिर हूँ कि था जिस शाहकार का इंतज़ार वो आ रहा है, वो फैसला आ रहा है जो पाकिस्तान की सियासत का रुख तब्दील कर देगा, जो पाकिस्तान की सियासत के अंदर एक बहुत बड़ा बोचाल लेकर आएगा। जो फैसला पाकिस्तान की सियासत का रुख इस तरह से तब्दील कर देगा कि हुकूमत भी हिल के रह जाएगी। वो फैसला हुकूमत के गोडों में बैठ जाएगा, हुकूमती वुज़रा के गोडों में बैठ जाएगा। और वो फैसला ये है कि जी इस फैसले से पाकिस्तान की सियासत जो है एक नया मोड़ इख्तियार करेगी। साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कंवर दिलशाद साहब ने ये इंकशाफ किया है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से भी ये फैसला मुतवक्के है जो आने वाले दिनों में आने वाला है। वो फैसला ये है कि जी जो डस्का के अंदर इलेक्शन हुआ उसमें मालूम हुआ कि जो 20 प्रिजाइडिंग अफसरान थे जिनको बाकायदा तौर पर गायब किया गया था, धांधली करवाने का जो है एक मंसूबा बनाया गया था, अब उन 20 प्रिजाइडिंग अफसरान ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को खत लिखकर एक बात जो है उसको सामने रख दिया कि हमारे साथ क्या हुआ, वो कौन से लोग थे जिन्होंने हमें अगवा करने की कोशिश की, जिन्होंने हमें डराने धमकाने की कोशिश की। उस रिपोर्ट के अंदर उन लोगों के नाम जो हैं वो मंजर आम पर आ चुके हैं और बाकायदा तौर पर ये जो 20 प्रिजाइडिंग अफसरान हैं इन्होंने उन लोगों के नाम बता दिए हैं। दूसरी खबर ये है कि जी इलेक्शन कमीशन के जो साबिक सेक्रेटरी हैं कंवर दिलशाद साहब, जो एक बड़े सीनियर कॉलम नवीस भी हैं, रोज़नामा दुनिया में वो कॉलम भी लिखते हैं, बहुत अच्छे जर्नलिस्ट भी हैं, उन्होंने जब ये बात का इंकशाफ किया है तो इस्लामाबाद में वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के ऐवानों के अंदर अब ये शोले भड़क रहे हैं और अब ये आग जो है ये बुझने का नाम नहीं ले रही। ये जो आग लगी है इसका मतलब ये है कि हुकूमत के खिलाफ एक ऐसा फैसला आने वाला है जो हुकूमती सिस्टम को हिला के रख देगा, हुकूमती वुज़रा को हिला के रख देगा, वज़ीर आज़म इमरान खान को हिला कर रख देगा और हुकूमत का जो पूरा सिस्टम है इससे ना सिर्फ हिलेगा बल्कि उसको शदीद किस्म का नुकसान होगा। बड़े बुरे किस्म की जो है वो आप ये कह सकते हैं कि आफ्टर शॉक्स लगेंगे जिसका सदमा शायद हुकूमत के लिए बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल होगा। अब ये जो खबर आई है जी, एक खत के जरिए ये बताया गया जी 20 प्रिजाइडिंग अफसरान को किस तरह गायब किया गया, रात के अंधेरे के अंदर उनको कैसे डराया धमकाया गया, उनको अगवा करने के लिए क्या उनको जो है किस तरह उनको हरासा किया गया, उनको हरासमेंट के जरिए जो है उनको डराने धमकाने की कोशिश की गई। ये सारी बातें उस रिपोर्ट के अंदर मौजूद हैं। और दूसरा फैसला जो आने वाला है वो आप सबको पता है कि वो फैसला जिसका बड़ी शिद्दत के साथ इंतजार किया जा रहा था और ये फैसला जो है इसके बारे में हम पहले दिन से ये बातें सुन रहे हैं कि जी ये फैसला कभी ना कभी तो आएगा, क़यामत वाले दिन आ जाएगा या उससे हो सकता है कि कुछ माह पहले, चंद माह पहले आ जाए या चंद साल पहले आ जाए। वो फैसला ये है कि जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक हतमी फैसला कर लिया है कि वो फॉरेन फंडिंग केस जो तहरीक इंसाफ के खिलाफ चल रहा था, जिसमें ये मालूम होता था कि तहरीक इंसाफ ने बैरून मुल्क जो फंड्स लिए वो गैर कानूनी पैसा जिस तरह इन्होंने जमा किया हुंडी के जरिए जैसे भी किया, और वो जो एक तहरीक इंसाफ के वो एक रहनुमा थे आई थिंक जो बरतानिया में रहते हैं, वो नकवी साहब जो थे वो जी पता लगा कि उनकी कोई कंपनी भी थी और वो 2 नंबर काम भी करते थे, तहरीक इंसाफ के लिए कोई फंड रेजिंग भी करते थे। अब वो जो फैसला है ना तहरीक इंसाफ के खिलाफ फॉरेन फंडिंग वाला, वो भी बड़ी तेजी के साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में उसकी रोज की बुनियाद पर समाप्ति हो रही हैं। रोज की बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसकी डे बाय डे हियरिंग कर रहा है। उसके ऊपर भी एक फैसला आने वाला है, 2 फैसले, एक फॉरेन फंडिंग केस और दूसरा ये जो 20 प्रिजाइडिंग अफसरान को बाकायदा तौर पर अगवा करने का मंसूबा बनाया गया था। जो डस्का के अंदर आप सबको पता है एक ज़िमनी इलेक्शन हुआ था फेब के अंदर जी जो साबिक MNA थे नून लीग के, अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे, जो नाकाबिल शिकस्त रहे अपने हल्के में, पीर सैयद इफ्तिखारुल हसन शाह अल मारूफ ज़ारे शाह, जो उनके इंतकाल के बाद ये नशस्त खाली हुई और उसके ऊपर उनकी साहिबजादी नौशीन इफ्तिखार साहिबा मुस्लिम लीग नून के टिकट पर और तहरीक इंसाफ के टिकट पर साबिक वफाकी वजीर साबिक MNA चौधरी अली असजद मली, दोनों मद्दे मुकाबिल थे, दोनों मैदान में थे। ये जो इलेक्शन है इसने कंट्रोवर्सी तब इख्तियार की जब पता लगा कि जी इंतखाबी बेज़ाब्तियाँ हो रही हैं, इलेक्शन के सिस्टम को प्रॉपर तरीके से मैनेज नहीं किया जा रहा, इलेक्शन के सिस्टम को प्रॉपर तरीके से मॉनिटर नहीं किया जा रहा। और इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बाद में ये फैसला दिया कि हम इस हल्के के अंदर इलेक्शन को कलअदम करार देते हैं और इसका दोबारा से ज़िमनी इलेक्शन करवाने का हुक्म जारी करेंगे। फिर बाद में ये इलेक्शन हुआ रमज़ान से पहले अप्रैल के अंदर, जिसके अंदर मुस्लिम लीग नून की नौशीन इफ्तिखार साहिबा और तहरीक इंसाफ के चौधरी अली असजद मली, पाकिस्तान की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ कि एक ज़िमनी इलेक्शन जिसको पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन ने कलअदम करार दिया, उसके बाद
پاکستان کی سیاسی تاریخ میں یہ پہلی بار ہوا کہ اس کے بعد دوبارہ سے ایک ضمنی الیکشن ہوا اور اس الیکشن کو دوبارہ سے ایک پراپر طریقے سے فری اینڈ فیئر طریقے سے مینج کرنے کے لیے اس کو دوبارہ سے ایک بہتر طریقے سے عوام کے سامنے رکھنے کے لیے اس کو دوبارہ سے اس کا انعقاد کیا گیا اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پھر الیکشن کروایا اور اس کے بعد وہی ریزلٹس، ڈیفینیٹلی وہی ریزلٹس، کیونکہ وہ نون لیگ کا حلقہ تھا NA-75 ڈسکا، جہاں پر مسلم لیگ نون کی نوشین افتخار صاحبہ نے پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ چودھری علی اسجد ملی کو شکست دی۔ یہ حلقہ وہ حلقہ تھا جہاں پر مسلم لیگ نون ہمیشہ ناقابل شکست رہی۔ مشرف کے دور میں بھی پیر سید افتخار الحسن شاہ صاحب جو ہیں اس حلقے میں کھڑے رہے، ڈٹ کے کھڑے رہے، نواز شریف صاحب کے ساتھ کھڑے رہے۔ یہ وہ حلقہ تھا۔ اب اس حلقے کے اندر جی جو آپ سب کو میں نے بتایا، یہ 2 فیصلے آنے والے ہیں۔ ایک چیف الیکشن کمشنر جو ہیں سکندر سلطان راجہ صاحب، ایک بات تو واضح ہو گئی ہے کہ یہ حکومت اب ان کو ہٹانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا لے، عدالتوں میں چلی جائے، ان کے خلاف کوئی جھوٹا ریفرنس فائل کر دے، جس طرح جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف ایک جھوٹا ریفرنس فائل کیا اور بڑی بعد میں ذلت آمیز شکست ہوئی اس گورنمنٹ کو۔ ایک بہت بڑے پلیٹ فارم کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کا وہ 10 رکنی بینچ جس نے گورنمنٹ آف پاکستان کے اس ریفرنس کو کویش کر دیا، اس ریفرنس کو پھاڑ دیا، اس ریفرنس کو مسترد کر دیا۔ اب ایک اور فیصلہ اس گورنمنٹ کے خلاف آنے والا ہے اور وہ یہ ہے کہ جی جو چیف الیکشن کمشنر ہے سکندر سلطان راجہ صاحب، وہ اب کسی صورت نہیں ہٹیں گے، وہ اپنے موقف سے نہیں ہٹیں گے۔ یہ گورنمنٹ اب الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں لے آئے، اب کسی اور طرح سے کوئی اور مشینوں کا جو ہے وہ کوئی نئی ٹیکنالوجی نکال لے، لیکن یہ بات تو واضح ہو گئی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب کی زیر صدارت ہی 2023 کے یا 2022 کے انتخابات ہوں گے، اور ان انتخابات کے اندر اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ جی دھاندلی ہو جائے گی یا دھاندلا ہو جائے گا، تو سر ایسا بالکل بھی امپاسبل ہے، کیونکہ سکندر سلطان راجہ صاحب ڈٹ گئے ہیں اپنے موقف کے اوپر اور وہ اپنے موقف کے اوپر قائم ہے کہ میں نہ تو کسی صورت الیکشن کو متنازع ہونے دوں گا، نہ ہی جو ہے وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کے ذریعے انتخابات ہوں گے۔ تو اب یہ حکومت جو ان کے خلاف ایک نیا ریفرنس تیار کرنے جا رہی ہے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے خلاف، جو کہ ہمیں اپڈیٹس ملی ہیں، اور وہ اگر عدالت میں جاتا ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا، تو ڈیفینیٹلی وہ جو ہے وہ کویش ہو جائے گا، وہ بھی مسترد ہو جائے گا۔ تو حکومت اب عمران خان صاحب کے لیے یہ زندگی موت کا مسئلہ بن چکا ہے۔ میں نے آپ کو لاسٹ ولاگ میں بھی بتایا تھا کہ وہ اب ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں کہ اپنے من پسند افراد کو جو ہے وہ اندر لایا جائے اداروں کے اندر، اور گورنمنٹ کے حلقوں کو یہ بات بتا دی گئی ہے کہ فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ اور 75 NA-75 ڈسکا کے اندر جو 20 پریزائڈنگ افسران کو غائب کیا گیا، دونوں فیصلے گورنمنٹ کے خلاف آنے والے ہیں۔ اس لیے یہ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف جو ہے وہ اتنے تیزی کے ساتھ جو ہے ایک نیا محاذ جو ہے اس کے اوپر ایک سازش کے طور پر ان کو ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور دوسری طرف الیکشن کمیشن کے ادارے کو متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس میں گورنمنٹ کے ہاتھ نہ تو کچھ آئے گا، نہ ہی پہلے ان کے پلے کچھ ہے اور ان کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آئے گا۔ اور اب ہم بھی اس فیصلے کا انتظار کرنے والے ہیں کہ یہ فیصلہ پاکستان کی سیاست میں کون سا بوچھال لے کر آنے والا ہے، کیونکہ اس فیصلے سے پاکستان کا جو پولیٹیکل سینیریو ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہونے والا ہے، اور وہ ہوگا وہی جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ ہوگا۔ بے شک گورنمنٹ اس کو روکنے کی کوشش کرے، بے شک گورنمنٹ اس کے اندر خلل ڈالے، بے شک گورنمنٹ اس کو کسی سازش کے تحت روکنے کی کوشش کرے، گورنمنٹ کے ہاتھ اب کچھ نہیں آئے گا۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔